10 दिन बाद एक सुबह बंदरगाह पर 2 जहाज सफ़र के लिए तैयार खड़े थे। एक जहाज़ पर ज़ुबैर यतीम बच्चों बेवाओं को लिए जा रहा था और दूसरे जहाज़ पर दलीप सिंह राजा की तरफ से हज्जाज बिन यूसुफ और खलीफा वलीद के लिए हाथी, सोना, चांदी और हीरों के तोहफ़े लेकर जा रहा था। हाथी तादाद में 10 थे। राजा और वली अहद ज़ुबैर और उसके साथियों को रुखसत करने के लिए बंदरगाह तक आए। राजा बेवाओं और यतीम बच्चों में से हर एक को गिरां कदर तोहफ़े दे चुका था। ज़ुबैर को उसने कई चीज़ें पेश की, लेकिन उसने फ़कत गेंडे की ढाल पसंद की। रानी अपना मोतियों का बेशकीमत हार सख्त इसरार के बाद नाहिद को पहना सकी। राजकुमारी रुखसत के दिन उसके घर आई और बज़िद होकर नाहिद को अपनी हीरे की अंगूठी दे गई। बंदरगाह पर जहाज़ में सवार होने से पहले राजकुमार ने आबदीदा होकर खालिद को गले लगा लिया और अपनी मोतियों की माला उतार कर उसके गले में डाल दी। जहाज़ों के बादबान खोले गए और हवा के झोंके जहाज़ों को धकेलने लगे। शहर के लोगों ने अपने मेहमानों को आंसुओं और आहों के साथ अलविदा कहा। औरतों के लिए जहाज़ के अंदर एक कुशादा कमरे के अलावा बालाई तख्ता के एक हिस्से पर भी चिलमने डालकर पर्दे का इंतज़ाम किया गया था। खालिद इधर उधर घूम फिर कर मलाहों के काम में दिलचस्पी ले रहा था। नाहिद अली के साथ तख्ता जहाज़ पर खड़ी नारियल के उन बुलंद कामत और सरसब्ज दरख्तों को देख रही थी जिनकी छाँव में उसने ज़िंदगी के बेहतरीन दिन गुजारे थे। सुबह शाम में तब्दील हो गई और सरांदीप का साहिल उफक पर एक हल्की सी सरसब्ज लकीर नजर आने लगा। आहिस्ता आहिस्ता ये लकीर भी शाम के धुंधलुके में छुप गई। वो आंसू जो देर से नाहिद की आंखों में जमा हो रहे थे टपक पड़े। अली भी अपना आबाई वतन छोड़ने पर कदरे मलूल था, लेकिन उसके दिल में खालिद और नाहिद के साथ जाने की खुशी उससे कहीं ज्यादा थी। रात के वक्त मतला साफ था। बच्चे और औरतें अरशे पर खुली हवा में सो गए। नाहिद देर तक आसमान पर चमकते हुए सितारों को देखती रही। चिलमन की दूसरी तरफ खालिद ज़ुबैर और मलाहों से बातें कर रहा था। हाशिम 8 साल का लड़का नाहिद के करीब लेटा हुआ था। उसकी माँ फौत हो चुकी थी और बाप अबुल हसन के साथ लापता हो चुका था। हाशिम उठकर बैठते हुए तारीकी में आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देखने लगा। नाहिद ने पूछा, क्या है हाशिम? उसने सवाल किया, अली कहाँ है? वो खालिद के साथ मलाहों से बातें कर रहा है। मैं उसे एक बात पूछकर अभी आता हूँ। ये कहकर हाशिम तारीकी में आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ अली के पास पहुंचा और पूछने लगा, अली, जब जहाज़ डूब जाता है तो क्या होता है? अली ने भोलेपन से जवाब दिया, समंदर की तह में चला जाता है। मल्लाह इस जवाब पर खिलखिलाकर हंस पड़े। हाशिम ने फिर कहा, वाह, ये तो मुझे मालूम था। मैं पूछता हूँ, लोग कहाँ जाते हैं? लोगों को मछलियाँ खा जाती हैं। झूठ, मछलियों को तो आदमी खाते हैं। अली ने फिर जवाब दिया, ज़मीन पर आदमी मछलियों को खाते हैं, लेकिन समंदर में मछलियाँ आदमी को खा जाती हैं। हाशिम कुछ समझा और कुछ ना समझा और वापस आकर अपने बिस्तर पर लेट गया। चंद दिनों के बाद ये जहाज़ मालाबार के साहिल के साथ साथ सफ़र कर रहे थे। रास्ते में सामान खुराक और ताज़ा पानी हासिल करने के लिए उन्हें मगरबी साहिल की मुख्तलिफ बंदरगाहों पर लंगर अंदाज होना पड़ा। इस दौरान में उन्हें कोई हादसा पेश ना आया। मालाबार की एक बंदरगाह पर चंद अरब ताजरों ने ज़ुबैर का खैर मकदम किया और गुज़श्ता तवील सफ़र में थके हुए मुसाफिरों को 4 दिन के लिए अपने पास ठहरा लिया। इन 4 दिनों में सरांदीप के राजा के ग्रां कदर तोहफ़ की खबर दूर दूर तक मशहूर हो चुकी थी। रुखसत के दिन हाकिम शहर बंदरगाह पर ज़ुबैर और दलीप सिंह से मिला और उसने उन्हें रास्ते में बहरी डाकुओं के हमले के खतरे के पेश नज़र होशियार रहने की ताकीद की। दलीप सिंह ने जवाब दिया, आप फिक्र ना करें, हमारे जहाज़ पूरी तरह मुसल्लह हैं। तीसरे दिन मस्तूल पर से दोनों जहाज़ों के पहरेदारों ने यके बाद दीगरे उफ़्क़ शुमाल की तरफ इशारा करते हुए 2 जहाज़ों की आमद का पता दिया और जहाज़ रान परेशान होकर तख्ता जहाज़ पर खड़े हो गए। दलीप सिंह का जहाज़ आगे था। वो अपने जहाज़ को रोकने का हुक्म देकर ज़ुबैर का जहाज़ करीब आने का इंतज़ार करने लगा। जब दोनों जहाज़ एक दूसरे के बहुत थोड़े फासले पर खड़े हो गए तो दलीप सिंह ने कहा, मुमकिन है वो जहाज़ बहरी डाकुओं के ना हो, लेकिन हमें मुकाबले के लिए तैयार रहना चाहिए। आप अपना जहाज़ मगरब की तरफ ले जाएं, मैं इनसे निपट लूँगा। ज़ुबैर ने जवाब दिया, नहीं, हम ख़तरे में आपका साथ नहीं छोड़ सकते। दलीप सिंह ने कहा, मुझे आपकी हिम्मत पर शुबा नहीं, लेकिन हमारी सबसे पहली जिम्मेदारी बच्चों की जान बचाना है। ज़ुबैर ने जवाब दिया, अगर वो वाकई बहरी डाकू हैं तो मुमकिन है मगरब की तरफ से भी उन्होंने हमारा रास्ता रोक रखा हो। इस सूरत में भाग निकलने की बजाय लड़ना कम खतरनाक होगा और हमसे ये भी नामुमकिन है कि हम अपने दोस्तों की जानें खतरे में छोड़कर भाग जाएं। आपकी मर्जी, ताहम औरतों को हुक्म दें कि वो नीचे चली जाएं। दलीप सिंह ये कहकर अपने साथियों को हिदायत देने में मसरूफ़ हो गया। ज़ुबैर ने खालिद से कहा, खालिद, तुम औरतों और बच्चों को नीचे ले जाओ।
दोनों जहाज़ों के मल्लाह कील कांटे से लैस होकर दूर से आने वाले जहाज़ों को देखने लगे। कुछ देर के बाद दिलीप सिंह एक जहाज़ का स्याह झंडा पहचान कर चिल्लाया, ये बहरी डाकुओं के जहाज़ हैं, मुकाबले के लिए तैयार हो जाओ। जुबैर ने अपने साथियों से मुखातिब होकर कहा, भाइयों, ये औरतें और बच्चे हमारे पास अमानत हैं, हमें इन्हें सलामती से बसरा पहुंचाना है। अगर हम पर इनकी हिफाजत की जिम्मेदारी ना होती तो हमारा तरीके जंग इस तरीके जंग से मुख्तलिफ होता जो मैंने अब तजवीज़ किया है। मैं एक ख़तरनाक मुहिम के लिए तुम में से 2 रज़ाकार चाहता हूँ। इस पर सबसे पहले खालिद और उसके बाद तमाम मलाहों ने यके बाद दीगरे अपने नाम पेश किए। जुबैर ने कहा, इस काम के लिए 2 बेहतरीन तैराक दरकार हैं, मैं ये काम इब्राहिम और उमर को सौंपता हूँ। जुबैर की हिदायत पर दोनों जहाज़ों से 2 कश्तियाँ समंदर में उतार दी गईं और उनके साथ बांध बांधे गए। दिलीप सिंह के जहाज़ पर हाथियों के लिए खुश्क घास मौजूद थी। मलाहों ने उसके चंद गट्ठे उतार कर कश्तियों पर ला दे। इब्राहिम और उमर हाथों में जलती हुई मशलें लेकर कश्तियों पर सवार हो गए। उसके बाद जुबैर और उसके साथी तरकश और कमानें संभाल कर हमला आवरों के करीब आने का इंतजार करने लगे। अगले जहाज़ का रुख दिलीप सिंह के जहाज़ से ज़्यादा जुबैर के जहाज़ की तरफ था। उमर और इब्राहिम की कश्तियाँ एक लंबा चक्कर काटकर हमला आवरों के अकब में पहुंच चुकी थीं। जुबैर एक सिरे से दूसरे सिरे तक भागता हुआ अपने साथियों को हिदायत दे रहा था। हमला आवर जहाज़ ने करीब आते ही जुबैर के जहाज़ पर तीर बरसाने शुरू कर दिए और एक तीर सन से जुबैर के सर के करीब से गुजर गया। उसके साथ ही एक निस्वानी आवाज़ सुनाई दी, आप किसी महफूज जगह पर बैठ जाइए, हम दुश्मन के तीरों की जद में आ चुके हैं। जुबैर ने चौंक कर पीछे देखा। नाहिद तीर कमान हाथ में लिए खड़ी थी। आंखों के सिवा उसका बाकी चेहरा नकाब में छुपा हुआ था। जुबैर ने कहा, तुम यहाँ क्या कर रही हो, जाओ नीचे। नाहिद ने इत्मीनान से जवाब दिया, आप मेरी फिक्र ना करें, मैं तीर चलाना जानती हूँ। ये कहकर वो आगे बढ़कर एक सिपाही के करीब बैठ गई। कुछ देर तीरों की लड़ाई होती रही। लुटेरे जहाज से ज़्यादा करीब पहुंचकर जलते हुए तीर फेंकने लगे। दूसरी तरफ से जुबैर की हिदायत के मुताबिक इब्राहिम और उमर ने अपनी कश्तियाँ सीधी लुटेरों के जहाज़ों की तरफ छोड़ दीं और करीब पहुंचकर जलती हुई मशलों से घास को आग लगाई और पानी में कूद गए। लुटेरे जो हाथों में कमंदे लिए हुए अपने हरीफ के जहाज़ों पर कूदने के लिए तैयार खड़े थे, बदहवास होकर कश्तियों की तरफ मतवज्जा हुए। हवा के झोंकों ने कश्तियों से आग के शोलों को जहाज के बाद बानों तक पहुंचा दिया। आन की आन में लुटेरों के दोनों जहाज़ों पर आग बेकाबू हो चुकी थी और वो चीखते चिल्लाते समंदर में छलांगे लगा रहे थे। उसके साथ ही दिलीप सिंह और जुबैर के आदमी तीर बरसा रहे थे। जुबैर ने लुटेरों का एक जहाज़ अपने जहाज़ के बिल्कुल करीब आता देखकर आग के खतरे से बचने के लिए लंगर उठाने का हुक्म दिया, लेकिन इतने में 10 लुटेरे कमंदे डालकर जुबैर के जहाज़ पर कूदने में कामयाब हो चुके थे। जुबैर के साथियों ने उन्हें आड़े हाथों लिया। लुटेरों के जहाज से एक तीर आया और जुबैर के बाएं बाजू में पैवस्त हो गया। उसके साथ ही नाहिद की कमान से एक तीर निकला और एक लुटेरे के सीने में पैवस्त हो गया। जुबैर ने मरहबा कहा। नाहिद ने मुड़कर उसकी तरफ देखा। जुबैर कमान फेंक कर बाजू से तीर निकालने की कोशिश कर रहा था। नाहिद ने जल्दी से कमान नीचे रखकर एक हाथ से जुबैर का बाजू पकड़ा और दूसरे हाथ से तीर खींचकर निकाल दिया। तीर के निकलते ही जुबैर के बाजू से खून की धार बह निकली। नाहिद ने उसकी कमीज की आस्तीन ऊपर चढ़ाई और झट से अपने चेहरे का निकाब उतार कर जख्म पर बांध दिया। जुबैर का जहाज कमंदों की जद से निकल चुका था और जलते हुए जहाज के रहे सहे मल्लाह मायूस होकर पानी में छलांगे लगा रहे थे। जुबैर ने दोबारा कमान उठाते हुए कहा, नाहिद, अब तुम औरतों के पास जाओ और उन्हें तसल्ली दो कि हम खुदा के फजल से फतह हासिल कर चुके हैं। नाहिद ने चलते चलते रुक कर पूछा, आपको तकलीफ तो नहीं? नहीं, ये बहुत मामूली ज़ख्म है, तुम मेरी फिक्र ना करो। ये कहते हुए एक लम्हे के लिए जुबैर की निगाहें गैर इरादी तौर पर नाहिद के चेहरे पर गड़ गईं। सिपाहियाना वकार उसके खदोखाल की दिलकशी में इजाफा कर रहा था। नाहिद ने अचानक महसूस किया कि वो बेनकाब है और वो तेज़ी से कदम उठाती हुई नीचे उतरकर औरतों के पास चली गई। जलते हुए जहाज से चंद आदमी उतरकर एक कश्ती पर सवार हुए और एक आदमी जो डाकुओं का सरदार मालूम होता था सफ़ेद झंडा लहराने लगा। जुबैर ने तीर अंदाजों को हाथ के इशारे से मना किया। उमर और इब्राहिम अपना काम करके जहाज़ के करीब पहुंच चुके थे। जुबैर ने अपने जहाज़ को खतरे से महफूज पाकर लंगर डालने और रस्सियों की सीढ़ी नीचे फेंकने का हुक्म दिया। उमर और इब्राहिम जहाज़ पर चढ़ आए। खालिद ने जुबैर को दिलीप सिंह के साथियों की तरफ मतवज्जा किया जो अभी तक समंदर में गोते खाने वाले दुश्मनों पर तीरों की मशक कर रहे थे। जुबैर ने उन्हें भी हाथ के इशारे से मना किया और लुटेरे कदरे मुतमईन होकर सीढ़ी के जरिए जहाज़ पर चढ़ने लगे। सबसे आखिर में लुटेरों के सरदार की कश्ती दोनों जहाज़ों के दरमियान आ रुकी। एक कवि हैकल और मुअम्मर आदमी जिसकी दाढ़ी के आधे बाल सफ़ेद हो चुके थे, जख्मी शेर की तरह जहाज़ रानों की तरफ देख रहा था। उस कश्ती में जुबैर की नज़र एक नौजवान और एक लड़की पर पड़ी।
دونوں شکل و صورت اور لباس کے اعتبار سے لٹیروں سے بہت مختلف تھے۔ زبیر نے قوی ہیکل اور باروب آدمی کو ڈاکوؤں کا سردار سمجھ کر اس کی طرف اشارہ کیا اور ملاح کشتی کو کھینچتے ہوئے جہاز کے قریب لے آئے اور یکے بعد دیگرے رسی کی سیڑھی پر چڑھتے ہوئے اوپر آ گئے۔ لڑکی کے چہرے سے علالت اور تکلیف کے آثار نمایاں تھے۔ خوش وضع اور خوش پوش نوجوان اس کا بازو پکڑ کر سہارا دے رہا تھا اور وہ سنبھل سنبھل کر سیڑھی پر پاؤں رکھ رہی تھی۔ جہاز پر پہنچ کر نوجوان نے ایک اجنبی زبان میں کچھ کہا اور لٹیروں کی طرف گھورنے لگا۔ زبیر نے اس کی زبان پوری طرح نہ سمجھتے ہوئے بھی محسوس کیا کہ وہ لٹیروں کے مظالم کی شکایت اور اس کا شکریہ ادا کر رہا ہے۔ زبیر نے اپنی استطاعت کے مطابق سندھ اور سراندیپ کی ملی جلی زبان میں اسے تسلی دی۔ نوجوان اور لڑکی اس کے دوستانہ لہجے سے متاثر ہو کر تشکر آمیز نگاہوں سے اس کی طرف دیکھنے لگے۔ لڑکی نے کچھ کہنا چاہا لیکن اس کی سہمی ہوئی آواز گلے میں اٹک کر رہ گئی اور وہ آنکھوں میں آنسو بھر کر زبیر کی طرف دیکھنے لگی۔ اس کی عمر 14-15 سال کے لگ بھگ معلوم ہوتی تھی۔ خوبصورت چہرہ دوپہر کے پھول کی طرح کملایا ہوا تھا۔ زبیر نے پھر ایک بار ان دونوں کو تسلی دی۔ سب سے آخر میں ڈاکوؤں کا سردار جہاز پر پہنچا۔ اس کی آنکھوں میں ندامت کے آنسوؤں کی بجائے انتقام کی بجلیاں تھیں۔ تھوڑی دیر میں دلیپ سنگھ اپنے جہاز سے اتر کر کشتی کے ذریعے زبیر کے جہاز پر پہنچ گیا۔ اس نے آتے ہی ڈاکوؤں کے سردار کو مارنے کے لیے چابک اٹھایا لیکن زبیر نے آگے بڑھ کر اس کا بازو پکڑ لیا۔ دلیپ سنگھ نے زبیر کی قمیض کی آستین کو خون آلود دے کر پوچھا، آپ زخمی ہیں؟ زبیر نے بے پرواہی سے جواب دیا، یہ معمولی زخم ہے۔ خوش پوش نوجوان نے کچھ کہہ کر دلیپ سنگھ کو اپنی طرف متوجہ کیا اور وہ دونوں ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے۔ اس کے بعد دلیپ سنگھ نے ڈاکوؤں کے سردار سے چند باتیں کرنے کے بعد عربی زبان میں زبیر کے ساتھیوں سے کہا، کشتی میں ایک صندوق پڑا ہوا ہے، اسے اوپر لے آؤ۔ ملاحوں نے سندل کی لکڑی کے چھوٹے سے صندوق کو رسے کے ساتھ باندھ کر اوپر کھینچ لیا۔ دلیپ سنگھ نے ڈھکنا اوپر اٹھایا اور تمام ملاح حیران ہو کر سونے، موتیوں اور جواہرات سے بھرے ہوئے صندوق کو دیکھنے لگے۔ زبیر کے استفسار پر دلیپ سنگھ نے خوش پوش نوجوان سے چند سوالات اور پوچھے اور اس نے اپنی آپ بیتی سنائی۔ نوجوان کا نام جے رام تھا۔ وہ کاٹھیا وار کے ایک عالی نسب راجپوت خاندان کا چشم و چراغ تھا۔ اوائل شباب میں اسے شہرت اور ناموری کا شوق سرزمین سندھ تک لے گیا۔ برہمن آباد کے ایک میلے میں اس نے تیر اندازی میں اپنے کمالات دکھا کر سندھ کے راجا کو اپنا قدردان بنا لیا۔ راجا نے اسے اپنی فوج میں ایک معمولی عہدہ دے کر اپنے پاس رکھ لیا۔ 2 سال کی خدمت گزاری کے بعد جے رام نے دیبل کے نائب حاکم کی جگہ حاصل کر لی۔ دیبل میں آئے ہوئے اسے 1 ہفتہ نہ ہوا تھا کہ گھر سے اسے اپنے باپ کی وفات اور ماں کی علالت کی خبر ملی اور وہ چند ماہ کی رخصت لے کر کاٹھیا وار پہنچا۔ گھر پہنچنے کے 10 دن بعد اس کی والدہ بھی چل بسی۔ گھر میں اب صرف اس کی ایک چھوٹی بہن مایا دیوی تھی۔ جے رام نے رشتہ داروں کی نصیحت اور مایا دیوی کے آنسوؤں سے متاثر ہو کر واپس سندھ جانے کا خیال چھوڑ دیا، لیکن 4 ماہ گھر میں قیام کرنے کے بعد اسے اپنی پرسکون زندگی تلخ محسوس ہونے لگی اور ایک دن اس نے کاٹھیا وار کے راجا کی خدمت میں حاضر ہو کر ملازمت کی درخواست کی۔ یہ وہ زمانہ تھا جب کہ سندھ کے راجا نے اپنے حلقہ اقتدار وسیع کرنے کے لیے پڑوس کی چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں چھیڑ چھاڑ شروع کر رکھی تھی اور خود مختار سردار اور راجے اسے اپنی طاقتور ہمسایہ تسلیم کرنے کے ثبوت میں اپنی آمدنی کا کچھ حصہ اس کی نظر کیا کرتے تھے۔ کاٹھیا وار کے راجا کو اگرچہ براہ راست سندھ کے راجا سے کوئی خطرہ نہ تھا، تاہم وہ کچھ سونے اور چاندی کے عوض اسے اپنا دوست بنانا غنیمت سمجھتا تھا۔ جے رام کو اپنے دربار میں کوئی عہدہ دینے کی بجائے اس نے سندھ میں اس کے اثر رسوخ سے فائدہ اٹھانا زیادہ مناسب خیال کیا اور اسے سونے، جواہرات اور موتیوں کا ایک صندوق دے کر سندھ کے راجا کی خدمت میں بھیج دیا۔ جے رام کو یقین تھا کہ راجا داہر اسے واپس نہ آنے دے گا، اس لیے اس نے اپنی اکیلی بہن مایا دیوی کو گھر پر چھوڑنا مناسب نہ سمجھا۔ مایا دیوی بھی اس کے ساتھ جانے پر بضد تھی، اس لیے یہ دونوں اپنا گھر چچا زاد بھائی کے سپرد کر کے سندھ کی طرف روانہ ہو گئے۔ لیکن کاٹھیا وار اور سندھ کے درمیان ان کے جہاز کو بحری ڈاکوؤں سے مقابلہ کرنا پڑا۔ اس کے ساتھی بہادری سے لڑے لیکن ڈاکوؤں کے سامنے ان کی پیش نہ گئی۔ ڈاکوؤں نے جواہرات کے صندوق پر قبضہ کر لیا۔ جے رام اور مایا دیوی کے سوا ان کے باقی ساتھیوں کو سمندر کے کنارے لا کر آزاد کر دیا۔ ڈاکوؤں کا سردار یہ سمجھتا تھا کہ جے رام اور مایا دیوی راجا کاٹھیا وار کے عزیز ہیں اور وہ ان کی جان بچانے کے لیے اہم معقول رقم ادا کرنے پر آمادہ ہو جائے گا۔ اس لیے وہ کاٹھیا وار کے ساحل کے غیر آباد حصے پر لنگر انداز ہو کر راجا سے یہ سودا کرنا چاہتا تھا، لیکن ان کے ایک جاسوس نے اسے سراندیپ کے جہازوں کی آمد کی خبر دی اور اس نے کاٹھیا وار ٹھہرنے کی بجائے مالابار کا رخ کیا۔ زبیر نے یہ قصہ سن کر
پھر ایک بار جے رام اور اس کی بہن کو تسلی دی اور کہا، یہ لٹیرے جیسے ہمارے مجرم ہیں ویسے ہی آپ کے مجرم ہیں۔ میں نے ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کیا کہ انہیں کیا سزا دی جائے، تاہم میں یہ جانتا ہوں کہ آپ کے ملک میں انہیں کیا سزا دی جاتی ہے۔ جے رام نے جواب دیا، ایسے ظالم ڈاکوں کے لیے ہمارے قانون میں اور آپ کے قانون میں رحم کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تاہم جب ان لوگوں سے آپ کا مقابلہ ہوا تھا تو مجھے اور میری بہن کو جہاز کے ایک کونے میں بند کر دیا گیا تھا، اور جہاز کو آگ لگ جانے کے بعد یہ لوگ ہمیں وہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ اپنے لیے میں شاید ان سے رحم کی درخواست نہ کرتا، لیکن اپنی بہن کے لیے مجھے عاجز ہونا پڑا، اور ان لوگوں نے ہمیں کشتی پر سوار کرنے سے پہلے یہ وعدہ لیا کہ میں آپ سے ان لوگوں کی جان بخشی کے لیے سفارش کروں گا۔ میرا یہ مطلب نہیں کہ انہیں چھوڑ دیا جائے، میں انہیں صرف موت کی سزا سے بچانا چاہتا ہوں، لیکن یہ ضروری ہے کہ جب تک ان کے راہ راست پر آ جانے کا اطمینان نہ ہو انہیں قید میں رکھا جائے۔ مایا دیوی علالت کی وجہ سے دیر تک کھڑی نہ رہ سکی۔ اس نے اپنے بھائی سے کچھ کہا اور پیشتر اس کے کہ وہ کوئی جواب دیتا، دلیپ سنگھ نے کہا، او ہو، ہمیں یہ معلوم نہ تھا کہ آپ کی بہن علیل ہیں۔ خالد بیٹا، انہیں اپنی بہن کے پاس لے جاؤ۔ خالد آگے بڑھا اور مایا دیوی اپنے بھائی کی طرف دیکھنے لگی۔ جے رام نے دلیپ سنگھ سے پوچھا، اس جہاز پر عورتیں بھی ہیں؟ جی ہاں، آپ کی بہن کو کسی قسم کی تکلیف نہ ہوگی۔ ہاں بیٹی، جاؤ، تم آرام کرو۔ جہازوں کی دوبارہ روانگی سے پہلے لٹیروں کے جہاز کے سوا باقی تمام قیدیوں کو دلیپ سنگھ کے جہاز میں منتقل کر دیا گیا۔ زبیر نے دلیپ سنگھ سے تاکید کی کہ جب تک ان کی سزا کا فیصلہ نہ ہو ان کے ساتھ بدسلوکی نہ کی جائے۔ ڈاکوں کے سردار کو اس کے ساتھیوں کی نیک چلنی کی ضمانت کے طور پر زبیر نے اپنے جہاز پر ٹھہرا لیا۔ جے رام نے اپنی بہن کی علالت کے پیش نظر زبیر کے جہاز پر رہنا پسند کیا۔ خالد نے مایا دیوی کو ناہید کے پاس پہنچا دیا۔ ناہید نے اسے ایک بستر پر لٹا دیا اور عرب عورتیں اس کے گرد جمع ہو گئیں۔ پہلی ملاقات میں میزبانوں اور مہمانوں کے درمیان فقط اشاروں سے ہمدردی اور تشکر کے جذبات کی ترجمانی ہوئی۔ دلیپ سنگھ نے اپنے جہاز پر جانے سے پہلے جے رام سے کہا، آپ کو شاید کھانے کی تکلیف ہو، میں ایک مدت مسلمانوں کے ساتھ رہ کر چھوت چھات کا قائل نہیں رہا، ہم سب ایک ہی دسترخوان پر کھا لیتے ہیں۔ میرے ساتھ جتنے آدمی ہیں ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جو مسلمانوں کے ساتھ نہ کھا چکا ہو۔ تاہم میرا ایک آدمی جسے میں اس جہاز پر چھوڑ رہا ہوں آپ دونوں کے لیے کھانا تیار کرے گا، اور آپ کے میزبان آپ کی مرضی کے بغیر آپ کو اپنے دسترخوان پر بیٹھنے کے لیے مجبور نہیں کریں گے۔ دلیپ سنگھ نے چند باتیں زبیر کو سمجھائیں اور اتر کر اپنے جہاز پر چلا گیا۔ اس کے پہنچنے سے پہلے اس کے ساتھی اپنے کند استروں سے 5 سفید ریش لٹیروں کے سر اور داڑیاں، مونچھیں اور بھویں مونڈ چکے تھے۔ ایک ڈاکو جو شکل و صورت سے زیادہ معمر معلوم ہوتا تھا، اس کی صرف آدھی داڑھی، ایک مونچھ اور آدھا سر صاف کرنے پر اکتفا کیا گیا تھا۔ ناہید اور دوسری عرب عورتوں نے دل و جان سے مایا دیوی کی تیمارداری کی۔ موسمی بخار کے لیے ناہید سراندیپ سے چند جڑی بوٹیاں اپنے ساتھ لائی تھی، ان کے استعمال سے مایا دیوی 3-4 دن میں تندرست ہو گئی۔ زبیر نے اپنے بازو کے زخم کو معمولی سمجھ کر شروع میں چنداں پرواہ نہ کی، لیکن مرطوب ہوا کے باعث زخم میں تیسرے دن پیپ پڑ گئی اور اسے درد کی شدت اور بخار کی وجہ سے چند دن بستر پر لیٹنا پڑا۔ دلیپ سنگھ کئی بار اپنا جہاز چھوڑ کر اس کی تیمارداری کے لیے آیا۔ علی، خالد اور ہاشم، ناہید اور دوسری عرب عورتوں کو ہر آن اس کی حالت سے باخبر رکھتے۔ جے رام ہر وقت اس کے پاس بیٹھا رہتا۔ مایا دیوی ایک عورت کی ذکاوت حس کی بدولت ناہید کے مغموم اور پریشان رہنے کی وجہ سمجھ چکی تھی۔ وہ اپنے بھائی کی موجودگی میں کبھی کبھی زبیر کو دیکھ آتی اور واپس آ کر اشاروں اور عربی کے چند ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں جنہیں وہ دن رات عرب عورتوں کی صحبت میں رہ کر یاد کر چکی تھی، ناہید کو تسلی دیتی۔